कसम नाल तो को करके प्यादा कसम नाल करके प्यादा कि रात सारी असा इन्हें पहाड़े ने विच गुजारी है। तुसा देख घिनो इन्हें पहाड़े को ना सारे कोलो कोई बिस्तरा हा ना पानी पीवन दा हा ना कोई सुमन दी जा आई। मैं तो को दसा दोस्तों मैं ई जा दे उत्ते रात सुता रह गया। ये सारे पहाड़ हैं एरे दे पोस बिल्कुल बड़े बेयाबान है किडहू वसू कहनी किडहू आबादी कहनी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज दी वीडियो करने शुरू करने तो पहले तो सारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर गिन सो नाल कमेंट करे सो और मुहब्बत में आज चाहन जिससे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। दोस्तों रात सारी ये पहाड़ दे विच गुजारी से गुजार दी हमने फकीरी में जिंदगी कभी जंबीर का सौदा नहीं किया। दोस्तों खूबसूरत पहाड़ कोह सुलेमान डेरा गाजी खान वीएपी ते ज़बरदस्त मौसम में अच्छा मरकार रात जरी असां इता गुजारी है ना असां दो बंदे आसे ई पहाड़ दे विच असां दो बंदे रात गुजारी से ठीक है ना। और सर्दी इतनी तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। खुदा दे करिश्मे खुदा दी करामात तो मेरा दिल आदे मैं पहाड़ दे उत्ते चढ़ वना। तोरा क्या दिल आदे मैं पहाड़ ते चढ़ा तो तोरा दिल आदे मैं पहाड़ ते चढ़ा तो तुसे कमेंट करो मैं पहाड़ ते चढ़दा। दोस्तों इत्थों दा तो रास्ता लिख लेना ये को पहाड़ को पत्थरें को चीर के छोटा छोटा रास्ता है। एडो साइड दे उत्ते पत्थर कर लेते ने एडो साइड दे उत्ते आधी दे विच सिर्फ मोटरसाइकिल दे गुजरन दी जा है। ते मेरी ख्वाहिश है मैं पहाड़ ते चढ़ वना ते तुम्हारी क्या ख्वाहिश है उत्ते मैं वन देखू भी लिखे रहा कैसा माहौल है। सफ़र बहु है इतना वीडियो दे विच में दिसदा पिया उसी काफ़ी सफ़र है लेकिन मैं पहुंचा ही थक। अच्छा दोस्तों फाइनली मैं पहाड़ दे नज़दीक पहुंच गया। चढ़ाई वाली तरफ सफ़र करने की था और परेंगने तो इवें दिसदा पिया जिवें नाल होवे हुण दे जरले करीब पहुंचे दी बुलंदी ज़्यादा ही है। थे बेमान खड़े से दिल आदे पिछूते वाल वनूं। अच्छा दोस्तों एक चीज़ तुहाडे नाल भी शेयर करना जुला। अच्छा जेरी तो मैं कि बी चीज़ तुहाडे नाल शेयर करा बी चीज़ ये है कि ई मौसम हर साल इन्हें जितना भी सारे पहाड़ हैं चाहे ट्राइबल एरिया दे पहाड़ हैं डेरा गाजी खान राजनपुर की हदूद चंदन या बलोचिस्तान की हदूद चन उन्हें पहाड़ों के उत्ते भा ला छुड़े घाह को दरख्तें को। अच्छा काफ़ी लोग फेसबुक के उत्ते भी पोस्टां की पाउंदे और बई पहाड़ को भा ला दी गई है जिन्हें काफ़ी नुकसान है। अच्छा जेरे लोग भा लेंदन वो केरी सोचते उत्ते भा लेंदन तो मैं वो दसना दोस्तों ई सोचते उत्ते भा लेंदन कि जेरा सुक्का घाह होंदा सुक वेंदे ना सर्दियों दे विच वाली को भा लेंदन भा दे नाल वाले नवियां लुगां छोड़न दे। हुण इहदे पासों को भा लगी है ये नवा घाह ध्यान दे दे पियो जे को कह नहीं लगी वो उमें सुक्का खड़े थिया। अच्छा वाली दे भा लावण दा थे के फायदा है कि माल दा घाह निकलन दे ताज़ा घाह नवा घाह निकल दे। और इन्हें नुकसान क्या हैं इन्हें नुकसान है कि कोसलमान पहाड़े दे विच कीमती दरख्त भी होंदन कीमती परिंदे भी होंदन और कीमती चीज़ें हट के जानदार चीज़ां काफ़ी होंदियां जेरिया बच्चे दित्ती पे होंदन अंडे दित्ती पे होंदन या वो खुद होंदन। ई भा दी वजह कने आग दी वजह कने वो सड़ वेंदियां वो मर वेंदियां उन्हां दी नस्ल ख़त्म थी वेंदी है ते ही संगे नुकसान भी है। तो मैं ये गुजारिश करे सां कि इत्थों दे अपने बलोच भिरावें को कि भा ना लई करो घाह जेरा निकलना होंदा निकलो सी भा लावण नाल नुकसान है। ये देखो फीर दा दरख्त बलोचिया ची को असा फीर आदे से सराइकिया ची को जाल आदे से जैने उते पिलू थी देखो कितना बड़ा जुर्म से आओ कितना बड़ा गुनाह है। ये दरख्त नाजायज सड़ गए और एक साइड सड़ गई है जल गई है दूसरी साइड सावी खड़ी है थी। ते बाकी मैं उत्ते बुलंदी की तरफ कोशिश करना पिया
کہ میں یہ پہاڑ تے چڑھ ونجا اور اتوں والے جڑے خوبصورت نظارے ہیں وہ اپنے کیمرے دے وچ محفوظ کراں ریکارڈ کراں تساں دوستیں تک پہنچاواں تے سانس بھی چڑھ گئی ہے کیونکہ میں اتنا چلدا کرمی اور این پہاڑ دے اوتے میں پہلی دفعہ چڑھدا پیا این جا دے اوتے تو ہن تو میں دکھالا کہ میں کتھاں کھڑا ہاں میں او پہاڑ نال کھڑا ہاں اتھوں کو آدھی اچ گیپ دیکھو اور یہ چڑھائی دیکھو اختیار لگاری مر گئے ہیں تیری مونجھ ہماری مر گئے ہیں تھک پیاں گدا زور شور دا تھک پیاں جی میں تھکن دا حق ہوندے میں تھکن دا حق ادا کیتا تے دے پوسو دعا کری جو میں چوٹی دے اوتے اپنی بلندی دے اوتے اپنے مقصد دے اوتے پہنچ ونجا اچھا ہم دوستو تو ایک بی چیز بھی دساں میں جدن بھی سفر طے کیتے جہی چیز دا بھی میں ارادہ کیتے اور میرے ذہن چاہ کے بھی فلانی جا دے اوتے پہنچنے اور میں رستے دے وچ بگا کے نہیں تھیا یا تو میں منڈو کو ویندا نہیں اگر میں ویندا تو ہوں دی اینڈ کرینا ہون میں تو میرے تو اینڈ نہیں تھی ونجے کوئی پتہ کا نہیں تو سائیں میں ذرا یہ دل ملا جھلواؤ ادا دیکھ تو صحیح بلوچ کے اچ پتھر رہ گیا کہیں پرندے دی آواز نہیں آئی سیٹھی والی ہیں ہوئے اور دیکھو پہاڑ دا کنارے تو پہنچتا گیا میں کیوں بگا تھی بلوچ دا کام نہیں خدا دے دے پوسو ہن جتھا پہنچ گیا تو کو ماحول لکھے نا میں ہوئے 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 جیری تا ٹھنڈی ہوا لگتی پی ہے بڑی ساری دی ساری تھکاوٹ ختم تھی چکی ہے ہوئے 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 تا پہاڑ بالکل پلین پہاڑ ہے میدان ہی اس میں سونا تے سونا خوبصورت تھلا بنیا ہوا ہے آئے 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 دوستو بہو ہی کافی ٹائم لگے میں اتنے چڑھ گیا لیکن تھک پیا یار زور شور دا تھک این بر بیابان دے وچ انہیں پہاڑیں دے وچ صرف این ٹائم میں کلا ودا تھا جیرا میرا دوست تھا سنگتی ہا موٹر سائیکل پنچر تھی گیا نا رات او چھک کے گیا یا کہیں نہیں ملیا کوئی سوت کہیں نہیں کلا ول دے میں کلا سوم نیٹ کام نہیں کرنا تھک پیا میں کہ ہوئے کیوں نہ آج پہاڑ دی چس جاؤں آ گئی نصیب نال کوئی زخم دے کے ون سکے آ گیوں نصیب نال پہاڑ نہ پھروں ادا جوان دا کوئی سود کہ نہیں کڈا ول دے کوئی پتہ کہ نہیں لیکن میں ہن او پہاڑ دے اوپرلے پہاڑ دے نشانے دے اوتے بیٹھا ہمیں تھیا وہ تقریباً 9 کو 3 گھنٹے تھی نے پن نہیں والا آیا اللہ کرے والا وے میں ہوں والا پہاڑ کنے تلے لانا 15 تو 20 منٹ میں اتنے چڑھ دے لگن 12 منٹ میں تلے ویجے لگ سن بس اللہ خیر صلاح وال تو کو تلے ماحول لکھے نا ایک سونی چیز ہے زبردست میں ہو چکا آیا تمہیں تھکا دامی والا تو واپسی تے لکھے نا